बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या रहमतल लिल आलमीन। आज मैं आपके सामने एक बहुत ही प्यारा कलाम पढ़ूंगी, फिर आपको उस कलाम की वजाहत यानी तफसीर भी समझाऊंगी। क्योंकि जब भी आपके सामने कोई कलाम पढ़ा जाता है और आपको उसका मतलब ही ना समझ आ रहा हो तो उस कलाम सुनने का मज़ा नहीं आता। मतलब यहाँ कोई नात या हमद पढ़ी जाए और उसके फ़िक्रे आपको समझ ना आए तो फिर उसके सुनने में मज़ा नहीं आता, जो मज़ा समझ कर सुनने में आता है। तो पंजाबी का कलाम है, आप लोगों ने बहुत पहले सुना भी होगा यूट्यूब पर वीडियोस में या फिर महफिल मिलाद में। अक्सर ही बहुत ज़्यादा ये माशाल्लाह सुना जाता है, आप लोगों ने सुना होगा, लेकिन फिर भी चलें आज मैं भी आपको एक मरतबा सुना देती हूँ। हुंदे डेर वडेर लजपाल ने नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे, रंदे मरे न तो बाद विनाल ने नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे। हसन हुसैन दी पाक है अम्मी, सारे हाकिम आप दे कम्मी। हसन हुसैन दी पाक है अम्मी, सारे हाकिम आप दे कम्मी। सब गौस कुतुब अब्दाल ने नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे। माशाल्लाह से ये मैंने आपको सुनाया अभी पहला पैरा इस कलाम का। समझ ले गए होंगे आप कि मैं किस हस्ती का जिक्र कर रही हूँ। इस कलाम में ज़हरा फ़ातिमा ज़हरा का जिक्र कर रही हूँ, मेरे आका सलातो व सलाम की लखते जिगर और सबसे छोटी और लाडली बेटी ज़हरा बतूल। माशाल्लाह से ये एक ऐसी हस्ती हैं। अब मैंने अपने फ़िक्रे में बोला है कि सब गौस कुतब अब्दाल इतनी बड़ी हस्तियाँ नौकर हैं किनके? ज़हरा पाक के। ऐसा हो सकता है कि अल्लाह की इतनी बड़ी हस्तियाँ, इतने बड़े वली जो हैं वो ज़हरा पाक के नौकर हैं? बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि ज़हरा पाक कोई आम खातून नहीं है, ये नूर से पैदा की गई हैं, अल्लाह ताला के नूर से। क्योंकि मेरे आका सलातो व सलाम अल्लाह ताला के नूर से पैदा किए गए हैं और ये मेरे आका के नूर से पैदा की गई हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये ऐसी नूरानी खातून है, ऐसी पकीज़ा खातून है कि हमें हमेशा ख्वाहिश दिल में लानी चाहिए इनके नक्श कदम पे चलने की। ऐसी बापर्दा और बाहया खातून। आजकल की औरतों को अगर घर में कह दिया जाए ना भाई सर पे दुपट्टा ले लो, तो वो कहती है घर में दुपट्टा कौन लेता है, दुपट्टा लेना गवारा नहीं करती। आज आपको मैं बताती हूँ, फातिमातुल ज़हरा का हया देखें, अपने घर में एक बाल भी दुपट्टे से बाहर नहीं निकलने देती थी। सुभान अल्लाह। एक वक्त ऐसा हो गया कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की नमाज पढ़ा रहे हैं और हज़रत अली अल मुर्तज़ा भी आपके साथ नमाज पढ़ रहे हैं। हज़रत अली अल मुर्तज़ा जानते हैं ना, हज़रत फातिमातुल ज़हरा के शोहर भी हैं, शेर खुदा भी हैं, मेरे आका के दामाद हैं, उनके भाई हैं, बड़े प्यारे साथी हैं। तो जब वो पढ़ रहे हैं तो नमाज पढ़ने के बाद मेरे आका क्या देखते हैं आसमान की तरफ कि सूरज तलू नहीं हो रही। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गैब जानने वाले थे, मेरे आका फौरी समझ गए कि क्या माजरा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया कि अली जितनी जल्दी हो सकता है अपने घर पहुँच और देख क्या माजरा है। हज़रत अली जब घर तशरीफ़ लाते तो क्या देखते हैं कि हज़रत फातिमातुल ज़हरा लेटी हुई हैं और उनके हिजाब यानी उनके दुपट्टे से एक बाल बाहर आ गया है और सूरज शर्म के मारे बाहर नहीं निकल रहा कि उस बाल पर नजर ना पड़ जाए सूरज की। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। कि वो कभी अपने सर से बाल सिरकने नहीं देती थी, दुपट्टे से बाहर नहीं आने देती थी। और ऐसी पाकीज़ा हस्ती
सूरज शर्म के मारे नहीं निकल रहा, यानी दिन तलू नहीं हो रहा कि हज़रत फातिमा ज़हरा की वो एक बाल बाहर निकलने की वजह से। ये ऐसी पकीज़ा खातून है, ऐसी हस्ती हैं कि अल्लाह ताला से पूरी जिंदगी में इन्होंने एक बार भी अपनी जात के लिए दुआ नहीं की, यानी कोई चीज तलब नहीं की। जब भी अल्लाह ताला से दुआ मांगी तो दूसरों के लिए दुआ मांगी। यहाँ तक कि एक मर्तबा हज़रत फातिमा ज़हरा से कहा गया अल्लाह ताला की तरफ से कि फातिमा, पूरी जिंदगी में एक बार भी तुमने मुझसे दुआ अपने लिए नहीं मांगी, आज मैं तुम्हें ऐसा मौका देता हूँ कि तू जो मांगेगी मैं तुम्हें अता फरमाऊंगा, मांग अपने लिए क्या मांगती है। तो इतना प्यारा जवाब आप हज़रत फातिमा ज़हरा ने, इतनी प्यारी दुआ मांगी कि सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। हज़रत फातिमा ज़हरा ने फिर भी अपने लिए कुछ नहीं मांगा। हज़रत फातिमा ज़हरा ने फरमाया कि मेरे बाबा की उम्मत को बख्श दीजिएगा। सुबहान अल्लाह। हम गुनाहगारों के लिए, हम जैसे बदकारों के लिए हज़रत फातिमा ज़हरा ने अपनी जिंदगी में दुआएं मांगी। एक मरतबा मेरे आका सलातु वस्सलाम की जो प्यारी बेटियां जब आपकी बारगाह में आती तो मेरे आका सलातु वस्सलाम खड़े हो जाते अदब के लिए। सुभान अल्लाह के बाप का दर्जा बेटी से ज्यादा है, लेकिन मेरे आका सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि अल्लाह की तरफ से मुझे हुक्म होता कि जब फातिमा कदम रखती तो मैं अदब से खड़ा हो जाता। सुभान अल्लाह। और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फातिमा ज़हरा के माथे पर बोसा देते, यानी पेशानी पर। सुभान अल्लाह। इतना प्यार था इनके अंदर। और हज़रत फातिमा ज़हरा अल्लाह ताला की इबादत इस तरह किया करती थी कि हम जैसी आजकल औरतों की तरह नहीं। जब रात को नमाज इशा के बाद नवाफिल नियत करती, नवाफिल पढ़ने के, तो माशाल्लाह जब नियत करती तो सुबह फजर की अजानें होना शुरू हो जाती। सुभान अल्लाह। सारी रात इबादत है। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर। और अल्लाह ताला से क्या फरमाती है कि या अल्लाह, इतनी मुख्तसर रातें, या अल्लाह मैंने तो अभी नियत की है और क़याम में हूँ, और या मेरे मौला दिन चढ़ गया है, या अल्लाह मुझे लंबी रातें अता फरमा ताकि मैं तेरी लंबे सजदे कर सकूं। सुभान अल्लाह। हमसे इशा की नमाज नहीं पढ़ी जाती, 17 रकातें हमसे खड़े होके नहीं पढ़ी जाती, उनमें से भी हम 4 या सुनते छोड़ देते हैं या आखिरी 2 नफल बैठ के पढ़ते हैं। ये मामूल है हमारा। मैं किसी और की नहीं, अपनी भी बात कर रही हूँ, बिल्कुल ऐसा ही है। ये ना समझें आप क्या मैं आपको लगा के बातें कर रही हूँ, नहीं, हमारा हाल भी यही है। अल्लाह ताला हमें तौबा नसीब फरमाए और हमें बख्शे। हम जैसे गुनाहगारों को बहुत गलतियाँ की हैं, बहुत ज़्यादा गुनाहगार हैं हम। हर रोज़ पता नहीं कितनी गलतियाँ करते हैं और कभी भी अपनी गलती पर शर्मिंदा नहीं होते। ऐ मेरे मौला, तेरा लाख बार शुक्र है कि तू हमें फिर भी आवाज़ देकर पूछता है कि मेरे बंदे तुझे क्या चाहिए, ऐ मेरे बंदे मांग तुझे क्या चाहिए। अच्छा, मैं अपने मौजू से हट रही हूँ, मैं अपने मौजू की तरफ ही आती हूँ। अब मैं आपको बता रही थी कि हज़रत फातिमा ज़हरा ये हस्ती हैं। हज़रत फातिमा ज़हरा जन्नत की औरतों की शहजादी यानी मलिका होंगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जन्नत की औरतों की मलिका होंगी, शहजादी होंगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये है हज़रत फातिमा ज़हरा। और सब गौस कुतुब अब्दाल आपके नौकर इसलिए हैं कि उन्हें जो मिला है, यानी उन्हें जो वलायत मिली है, वो वली बने हैं, वो आपकी बदौलत उन्हें मिला। मैं आज आपको कहती हूँ कि आप हज़रत फातिमा ज़हरा नबूवत, सबसे पहला आपको मैं एक बात बता दूं कि नबूवत कोई बंदा खुद हासिल नहीं कर सकता जब तक अल्लाह ताला उसे अता ना करे। यानी अल्लाह ताला जब किसी बंदे को चुन लेता है नबूवत के लिए, यानी नबी मुकर्रर करता है, तो वो अल्लाह ताला खुद करता है। कोई बंदा खुद नबूवत हासिल नहीं कर सकता। लेकिन विलायत एक ऐसी चीज़ है कि विलायत खुद बंदा हासिल कर सकता है। अल्लाह ताला की इबादत करके, किसी का वसीला डालकर अल्लाह ताला से विलायत हासिल कर सकता है, वली बन सकता है। अब ये सारे वली जो हैं, इन्होंने फातिमा ज़हरा और पंजतन का सदका मांग कर विलायत हासिल की है। सुभान अल्लाह।
आज भी अगर कोई 5 टन का सदका मांगता है ना तो उन्हें मोड़ा नहीं जाता बल्कि झोलियां भर के अता किया जाता है। बेशक, सुभान अल्लाह। अब मैं अपने मौजू के अगले जो कलाम का दूसरा पैरा है वो पढ़ती हूँ, जो बहुत ही प्यारा है, सुन के आपको बहुत सुकून मिलेगा। कोई दाता कोई ख्वाजा पाक पतनदा कोई राजा, कोई दाता कोई ख्वाजा पाक पतनदा कोई राजा, बाहूत कलंदर लाल नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे, रहंदे मरन तो बाद भी नाल नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे। बेशक बेशक ये ऐसे अल्लाह ताला के बंदे हैं जो मरने के बाद भी नाल ही हैं उनके, यानी फातिमातुल ज़हरा और 5 तन के जो गुलाम थे, नौकर थे उनके, ये मरने के बाद भी उनके साथ ही हैं। ऐसी हस्ती हैं, सुभान अल्लाह। मैंने क्या जिक्र किया है, कोई ख्वाजा कोई दाता। दाता को तो सारे जानते होंगे, लाहौर के बादशाह हैं माशाल्लाह, दाता साहब अली हजवेरी। आइए आज मैं उनकी आपको एक वाकया सुनाती हूँ, बहुत प्यारा वाकया। मैंने अपनी कल जो परसों वीडियो अपलोड की थी, उस वीडियो में मैंने हज़रत सुलेमान का जिक्र किया था कि वो अल्लाह ताला के एक ऐसे नबी थे जिन्हें परिंदों पर भी हुकूमत दी गई थी, परिंदे भी उनका हुक्म मानते थे, जानवरों पर भी हुकूमत, यहाँ तक कि हवा पर भी उन्हें हुकूमत दी गई और जिन्नात पर भी। अब उन्होंने हुक्म दिया कि जो उनके पास बैठे थे सारे उनकी यानी राया, उन्होंने हुक्म दिया था कि एक आन की आन बल्कीस का तख्त कौन ला सकता है। अब बल्कीस का तख्त हजारों मीलों दूर किसी दूसरे मुल्क में 70,000 यानी मील इतने दूर, और फिर 70 दरवाजों के अंदर 70 लाख लगे हुए उस तख्त को, हीरों से जड़ा हुआ वो तख्त है, बल्कीस शहजादी थी, उसका वो तख्त था। तो हज़रत सुलेमान ने कहा कि कौन ला सकता है। अब जिन ने कहा भाई मैं मतलब एक साथ में 1 घंटे में ला सकता हूँ, किसी ने हवा ने कहा कि मैं इतने मिनटों में ला सकती हूँ। लेकिन जो उस वक़्त इल्म पढ़ने वाला था, किताब पढ़ने वाला था, जिस तरह अब हमारे किताब है कुरान मजीद, तो बनी इसराइली है ना, तो वहाँ तब उस इंजील थी किताब, तो इंजील पढ़ने वाले का इल्म देखें कि वो क्या कहता है कि सरकार यार नबी थे, वो क्या फरमाते हैं कि आप आंखें बंद करके खोलिए और आपकी आंख झपकने से पहले आपके पास वो तख्त पहुंच जाएगा। सुभान अल्लाह, किताब का इल्म देखिए, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और आपको मैं बता दूं कि अगर अंजील की पावर इतनी थी तो कुरान पाक इससे 3 गुना ज्यादा पावरफुल है। अंजील सिर्फ कुरान पाक का एक हिस्सा है, समझ आई? फुल पावर कुरान पाक है। ये सारी किताबें कुरान पाक की तस्दीक करती थी। ये सारी चीज़ें जो आज हम पढ़ रहे हैं, इंशाल्लाह हमें इतना अल्लाह ताला ने अता किया है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा नहीं कर सकते। इतनी ज़्यादा बरकतें अल्लाह ताला के नामों में, अल्लाह ताला के कुरान में, अल्लाह ताला के कलाम में, यहाँ तक कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुरूद पाक में बहुत फजीलत और बहुत बरकतें। अब उस बंदे ने एक लम्हे में, यानी एक आन की आन, एक आंख झपकने में बल्कीस का तख्त जो है उसके उस महल से नबी हज़रत सुलेमान के कदमों में ला के रख दिया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अब वो तो वक़्त गया जब हज़रत सुलेमान का दौर था, ये वक़्त है जब दाता गंज बख्श अली हजवेरी का दौर। अब दाता गंज बख्श अली हजवेरी जो है वो अब इस दुनिया से इंतकाल कर गए हैं, मज़ार उनका लाहौर में बना हुआ है। ये तब की बात है कि शुरू में अब एक अंग्रेज ये बात पढ़ लेता है कुरान की सूरत में से, सूरह लुकमान में से तफसीर जब पढ़ता है तो उसके अब दिमाग में ये बात घूम रही है कि कैसे हो सकता है एक लम्हे में
कोई बंदा कैसे इतनी दूर से कोई चीज ला सकता है, जितना पावरफुल मर्जी हो जाए, कैसे हो सकता है? अब वो इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए भाई एक मुल्क से दूसरे मुल्क, दूसरे मुल्क से तीसरे मुल्क, यहाँ तक कि उसने सारे इस्लामी मुल्कों की सैर कर ली, लेकिन उसे इस सवाल का जवाब नहीं किसी ने दिया। आखिरकार वो पहुंच जाता है भाई हमारे इस खूबसूरत टुकड़े पर, पाकिस्तान में। जब वो पाकिस्तान में आता है तो पाकिस्तान में आकर वो लाहौर में घूम रहा है। किसी ने पूछा भाई अंग्रेज, अब घूम घूम के उसे थोड़ी बहुत मुल्कों की जो जुबान है वो आने लगी थी, तो वो लोगों को समझने लगा था। अब लोग उससे पूछते हैं भाई तुम इस मुल्क में क्या लेने आए हो, अंग्रेज हो? वो कहता है भाई बहुत अमीर होता है इसीलिए तो सारे मुल्क घूम रहा है। वो कहता है कि मुझे एक सवाल का जवाब चाहिए। अब ना कोई गैर मसलक के, अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी मसलक से हूँ मैं, तो अब कोई किसी गैर मसलक के ना दो बंदे जो हैं उसके हाथ वो लग जाता है अंग्रेज। वो क्या कहते हैं भाई अंग्रेज, तुम्हें इस सवाल का जवाब जो है ना हमारे बड़े सरदार दे सकते हैं, चलो यहाँ से। अब वो जब जाने लगता है तो दरबार के सामने से गुजरने लगा तो उससे बड़ी प्यारी खुशबुएं आती हैं वहां से। दाता साहब के दरबार के आगे से गुजरने लगता है, उनके साथ जाने लगता है तो वहां से बड़ी प्यारी खुशबुएं आती हैं। ये अब उस मसलक के बंदे थे जो दरबारों पे जाने को हराम कहते थे, अस्तगफिरुल्लाह, वलियात को नहीं मानते थे। अब मैं शो नहीं करवा रही, मुझे जानती हूँ ये कौन सा मसलक था, लेकिन मैं अब बता नहीं रही। मेरे ख्याल से सुन्नी मसलक वाले बेहतर समझ गए होंगे। तो अब दाता साहब के जो दरबार से आगे से वो गुजरा है तो उसे बड़ी प्यारी खुशबुएं आती हैं और लोगों का रश देखता है तो पूछता है दो बंदों से कि भाई ये क्या है, ये कौन सी जगह है, ये कौन सी जगह है? तो वो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि ये जी अस्तगफिरुल्लाह नौज़ बहुत बुरे कलमात कहते हैं कि ये शिरक का अड्डा है, अस्तगफिरुल्लाह। अब वो बंदे के दिल में आया कि इतनी प्यारी खुशबुएं आ रही हैं और इतने लोग आ जा रहे हैं, अब ये शिरक का अड्डा नहीं हो सकता, मुझे लगता है ये कोई अच्छी जगह है। वो कहता है मैं अंदर जाने की जिद करता है। वो आदमी दो कहते हैं हम इस मकान के अंदर नहीं जाएंगे। वो कहता है तुम बाहर रुको, मैं एक बार अंदर से होकर वापस आता हूँ। अब वो अंग्रेज जो है अंदर चला जाता है। जब अंदर जाता है तो क्या देखता है कि सामने सेहन में एक बाबा जी बैठे हैं और जाके बाबा जी के पास बाबा जी से आवाज़ देते हैं इधर आओ बेटा। और वो बाबा जी के पास जाता है और जाके बैठ जाता है। अंग्रेज़ कहता है कि मुझे ना एक सवाल का जवाब चाहिए कि यहाँ से मिल सकता है। तो वो बाबा जी कहते हैं छोड़ो अभी सवाल को बेटा, तुम बताओ मुझे चाय पियोगे? वो कहता है हाँ जी बड़ी दूर से आया हूँ, पी लूँगा। तो लेकिन मैं चाय, अभी उसने इतना ही कहा है कि बाबा जी ने कहा बेटा रुको। वहाँ से एक लड़के को आवाज़ दी कि जाओ बेटा चाय लेके आओ इनके लिए। अब वो लड़का जो है वो चाय लेके आता है और चाय को देखकर अंग्रेज बेहोश हो जाता है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ऐसा क्या हो गया भाई, अंग्रेज चाय देख के बेहोश हो गया। अब अंग्रेज को जब होश आया तो वो क्या देखता है कि बाबा जी गायब और चाय सामने पड़ी। अब लोग उससे पूछते हैं कि तुम्हें क्या हुआ? उसने कहा कि मैं 7 समुंदर दूर से जिस सवाल का जवाब यहाँ पूछने आया था, मुझे उस सवाल का जवाब मिल गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। लोग पूछते हैं अभी किस सवाल का जवाब, कैसे तुम्हें मिल गया? उसने कहा कि मैं जानना चाहता था कि एक लम्हे में, एक आंख झपकने में कोई इतनी दूर से तख्त कैसे ला सकता है। तो वो पूछते हैं कि तुम्हें जवाब किस तरह मिला? उसने कहा कि जवाब इस तरह मिला कि मैं अपने घर में किसी और के बर्तन में खाना पीना पसंद नहीं करता। मैं जिस चैनक में, कीमती चैनकों में चाय पीता हूँ, मैंने उसे 7 लॉक के अंदर लॉक करके रखा हुआ है। इस बाबा जी ने मुझे एक लम्हे में वही बर्तनों में चाय पेश कर दी। सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह। अब अंग्रेज बाबा जी को यही बताने लगा था कि मैं चाय तो पीता हूँ लेकिन किसी के बर्तन में नहीं पीता, नए बर्तन में पीता। अब बाबा जी ने उसके घर से 7 समुंदर दूर से, उसके लॉकर से वो चैनक और कप के अंदर ही उसे चाय पेश करवा दी, यानी उसके सवाल का जवाब उसे मिल गया। अब लोगों से पूछने लगा कि बाबा जी कौन थे। जब वो लोगों को उसने नक्शा बताया तो सब ने कहा कि ये तो वही थे दाता साहब अली हजवेरी बाबा जी।
اس نے کہا کہاں ملیں گے؟ انہوں نے کہا وہ تو کب کے انتقال کر گئے۔ انہوں نے کہا کہ میرے سامنے کیسے آ گئے؟ انہوں نے کہا تمہارے سوال کا جواب دینے کے لیے، یہ ایسی ہستی ہیں۔ اب وہ انگریز واپس نہیں گیا اور ساری زندگی اس نے باقی اپنی داتا صاحب کے دربار پر بسر کی، اور اس کا مزار بھی مزار کے اندر ہی بنایا گیا۔ سبحان اللہ، جسے اللہ عطا فرمائے۔ یہ تھی وہ ہستی۔ اب کسی نے پوچھ لیا بابا جی کس نے عطا کیا اتنا، تو وہ کہتے ہیں کہ تمہیں پتہ نہیں زہرا کے نوکروں، ہم زہرا کے نوکر ہیں۔ اب ایک اور واقعہ آپ کو سناتی ہوں، جب بابا جی حیات تھے ابھی، یعنی دنیا سے پردہ نہیں فرما گئے تھے، دنیا میں موجود تھے، تو یہ وقت اب کیا ہے کہ جب ہندو اور مسلمان اکٹھے ہوا کرتے تھے، پاکستان اور ہندوستان آزاد نہیں ہوا تھا، شاید یہ اس وقت کا دور ہے۔ تو بابا جی آ رہے ہیں ایک جگہ پر، تو ایک عورت جو ہے نا وہ دودھ لے کے جا رہی ہے، برتن دودھ کا بھرا ہوا ہے، اور بابا جی نے نا اس سے دودھ طلب کیا، مانگا، تو اس نے کہا کہ نہیں بابا جی آج نہیں، آج میرا دن نہیں ہے، آج اس کا دن ہے، دودھ میں اسے دینے جا رہی ہوں، کل میرا دن ہے تو میں کل آپ کو دودھ دے دوں گی۔ بابا جی نے کہا کہ کس کو دودھ دینے جا رہی ہیں؟ اس عورت نے کہا کہ بابا جی یہاں پر ایک ہندو ہے، وہ اتنی کرنی والا ہے کہ اس نے کہا ہے جی کہ تم لوگوں نے سب نے ہر روز اپنے جانوروں کا دودھ ایک دن مجھے دیا کرنا ہے، اور ایک دن تم لوگوں نے خود استعمال کیا کرنا ہے۔ اگر کسی نے نہیں دیا بغیر کسی معاوضے کے، اگر کسی نے نہیں دیا تو میں تمہارے جانوروں پر ایسا جادو کروں گا کہ ان کے تھنوں سے دودھ نہیں بلکہ خون بہنا شروع ہو جائے گا۔ استغفر اللہ استغفر اللہ۔ جب یہ بات بابا جی کے کان میں پڑتی ہے اور بابا جی سنتے ہیں، تو بابا جی کہتے ہیں کہ تم ٹینشن کیوں لیتی ہو؟ بوڑھی عورت سے کہتے ہیں تم دودھ مجھے دے دو اور جاؤ گھر جاؤ، تمہارے جانوروں کو کچھ نہیں ہوگا، میں ذمہ داری لیتا ہوں۔ بابا جی کافی جب اصرار کرتے ہیں تو عورت مان جاتی ہے اور دے کر دودھ چلے جاتی ہے، اللہ کا نام لیتی ہے اور گھر جاتی ہے اور دیکھتی ہے کیا دودھ اپنے جانوروں کے تنوں میں خون نہیں بلکہ دودھ ہی آ رہا ہے، بہت بہت خوش ہوتی ہے۔ اب لوگوں نے اسے پوچھا بھی تم دودھ نہیں دینے جا رہی آج کل اسے، اس ہندو کو؟ تو انہوں نے کہا کہ اس عورت نے کہا کہ مجھے ایک بابا جی ملے ہیں جنہوں نے مجھے بتایا ہے کہ تمہیں وہاں دودھ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب جو وہ ہندو شخص ہے اسے دودھ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بلکہ تم دودھ مجھے دے دو، تمہارے جانوروں کے تھنوں میں سے دودھ ہی آئے گا، خون نہیں آئے گا، میں تمہیں اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں۔ اب اس عورت نے جب دوسرے لوگوں کو بھی بتایا تو سب نے بھائی یقین کر لیا اور سب بابا جی کو دودھ دینے لگ گئے۔ بابا جی نے کہا میں دودھ لینے کے لیے اس بات کو نہیں تسلیم کرتا، لیکن میں نے صرف تم لوگوں کو یہ کہا ہے کہ تم لوگوں کو اسے دودھ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب سب لوگوں نے اسے دودھ دینا چھوڑ دیا، بہت زیادہ لوگوں نے اسے دودھ دینا بند کر دیا۔ کافی دن گزر گئے، جب اسے لگا کہ لوگ مجھے دودھ دینے نہیں آ رہے، تو اس نے ایک آدمی سے پوچھا کہ پتہ کر کے آؤ لوگ دودھ دینے کیوں نہیں آ رہے۔ اب اس آدمی نے اسے بتایا کہ ایک بابا جی یہاں پہ آئے ہوئے ہیں جنہوں نے کہا ہے کہ جو بھی مجھے دودھ دے دے گا اور اسے دودھ نہ دے گا اس کے جانور بالکل ٹھیک رہیں گے۔ اس شخص نے کہا اچھا ایسی بات ہے، تو چلو ملتے ہیں اس بابے سے بھی۔ اب وہ ہندو جو شخص تھا وہ اس بابا جی کے پاس یعنی ہمارے داتا صاحب کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ تم مجھے جانتے نہیں ہو میں کتنا بڑا جادوگر۔ اب وہ جادوگر تھا تو جادو صرف اور صرف، میں آپ کو بتا دوں ہمیشہ اپنے دماغ میں یہ بات رکھیے گا، جادو صرف اور صرف زمین پر چلتا ہے، آسمان پر نہیں، ہوا میں جادو نہیں چلتا، یہ میرے اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس نے کہا کہ میں تمہیں دکھاتا ہوں، تو اب اس نے کیا کیا، اٹھا اور زمین سے کچھ اوپر پرواز کرنے لگ گیا، ہوا۔ اب آپ تو جانتے تھے کہ ہوا میں یعنی زمین سے اوپر ہوا میں یا آسمان پر جادو چلتا نہیں ہے، تو آپ سمجھ گئے کہ اس بندے نے لوگوں کی آنکھوں پر جادو کیا ہے۔ یعنی اگر اس نے کہا تھا کہ تمہارے جانوروں کے تھنوں سے دودھ نہیں خون آئے گا، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ خون ان کے تھنوں سے نہیں بلکہ اس نے ان لوگوں کی آنکھوں پر کر دیا تھا، اور آتا دودھ ہی تھا، صرف ان کی آنکھوں کو خون نظر آتا تھا،
इसी तरह अब ये बंदा खड़ा तो जमीन पर ही है, लेकिन लोगों की आंखों पर इसने जादू कर दिया है, जिसकी वजह से अब ये लोगों को नजर आ रहा है कि हवा में परवाज कर रहा है। जब उसने ऐसा किया तो दाता साहब थे, इन्होंने भी तो अपनी कुछ करनी दिखानी थी ना। इन्होंने अपने जूते की यानी चप्पल उतारी और इस आदमी के सर पे मारनी शुरू कर दी। अब खुद जाके नहीं मारी, सिर्फ चप्पल उतारी और चप्पल खुद उड़ के गई और जाके उसके सर पे लगी है। जैसा लगी है तो वो जमीन पर गिरा, बहुत जोर से जमीन पर गिरता है और दाता साहब के पाँव में आके बैठ जाता है और कहता है कि ये क्या करनी है, क्या कुदरत है। मैं तो लोगों की आंखों पर सिर्फ मंत्र पढ़ता हूँ, जादू करता हूँ, लेकिन ये जो आपने किया ये जादू नहीं था, ये खुद उस जूते ने मुझ पर आके हमला किया। कैसे? तो दाता साहब कहते हैं कि तुम जानते नहीं ज़हरा के नौकरों को, ज़हरा के नौकरों को तुम जब जान जाओगे ना तो ये बात नहीं कहोगे। तब से ही वो हिंदू अब तौबा करके इस काम से निजात हासिल कर लेता। ये थी वो हस्तियां जिन्होंने ज़हरा पाक के वसीले से वलायत हासिल की हुई है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे इस फेरे में अब जिक्र हुआ था कोई दाता कोई ख्वाजा, पाक पतनदा कोई राजा। दाता साहब की करनी तो आपको बता दी है मैंने। आगे आ रहे हैं ख्वाजा साहब। ख्वाजा पीर मोइनुद्दीन चिश्ती का जिक्र तो आप लोगों ने बहुत सुना होगा। ये माशाल्लाह से माशाल्लाह के अल्लाह ताला के बहुत नेक और बरगजीदा बंदे थे। ऐसी हस्ती थी ये तब का वक़्त है कि आजकल के लोग अब घर बनाते हैं, भाई इतनी जायदादें इकट्ठी करती हैं। ये वली जो ऐसे नहीं थे, ये वलायत अपनी विलायत को, अपनी वली होने को इस तरह छुपाते थे जिस तरह के औरत अपनी इज्जत को छुपाती है। जिस जगह भी इनकी कोई भी बात या करनी या इनकी विलायत जाहिर होती थी, ये उस जगह को छोड़ देते थे। जहाँ पर लोग ज्यादा इनके पीछे आना शुरू हो जाते थे, उस जगह को छोड़ देते थे। आजकल के बाबे शाबे को खुद लोगों को इकट्ठा करते हैं, भाई आ जाओ हम ये भी कर लेते हैं, हम ये भी कर लेते हैं। ये हमारे पास डिश लगी हुई है, टीवी है, तो उसमें रोज हर रोज कोई नया बाबा अपनी मशहूरी दे रहा है। नया कोई काले इलम वाला है, कोई नूरी इलम वाला है, कोई मसीह है, कोई मुस्लिम है, कोई औरत है भाई हाफिजा बाजी हैं, ये कर लेती। किसी का रिश्ता तोड़ना हो, किसी का करवाना हो तो बस तकफिरुल्लाह, किसी के बाहर के मुल्क से वापस बुलवाना हो, रिश्तेदारों के यहाँ फूट पड़वानी हो, रिश्ता तड़वाना हो, बेटियों का घर उजाड़ना हो, सास ससुर को मरवाना हो, पता नहीं क्या क्या फलां फलां। तो बस तकफिरुल्लाह, अल्लाह ताला इनसे बचाए। ऐसे ये बाबे शाबे आजकल के इकट्ठे हुए हैं, लेकिन वो जो असल शख्सियत थी वो अपनी वलायत को बहुत ज़्यादा छुपाते थे और कहीं पर भी डेरा इस तरह का पक्का नहीं लगा के बैठ जाते थे कि जहाँ पे लोग आए भाई उनसे दम शम करवाएं और करनियाँ अपनियाँ करनियाँ वो उनको दिखाएं, अपनी करामात दिखाएं। ऐसा नहीं था। अब जो ख्वाजा साहब हैं उनके पास दो चीज़ें हुआ करती थी। एक उनका जायनमाज यानी मसल्ला नमाज के लिए, तीन चीज़ें बल हुआ करती थी। दूसरी थी तस्बीह और तीसरा था बर्तन, लोटा जिसे कहते हैं पानी के लिए, वुजू वाला स्टील का। पता नहीं अब उस दौर में कौन सा होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि ये तीन चीज़ें उनके पास थी। तो अब जहां भी वो जाते ये तीन चीज़ें अपने साथ रखते। जहां पर उनको पानी मैसर होता, यानी जहां पर भी उनको पानी मिलता वहां पर वो डेरा लगाते थे। वहां पर डेरा लगा लेते, पानी लेते, वुजू करते, 5 वक्त की नमाज पढ़ते, अल्लाह ताला की इबादत में मशगूल रहते। बस यही था उनका काम। अब ख्वाजा साहब यहाँ पे एक जगह से गुजर रहे हैं तो सामने क्या देखते हैं कि हिंदुओं का एक मंदिर बना हुआ है। अब ना वो टूटा फूटा सा था, पुराने वक्त की बात है, 2 दीवारें है थी, 2 नहीं थी, आधी छत है थी आधी नहीं थी। तो बाबा जी जाते हैं तो वहां पर ना उस दीवार के अंदर चले जाते हैं। तो अंदर जब जाते हैं तो एक दीवार के साथ लग के बैठ जाते हैं बाबा जी। जब एक दीवार के साथ लग के बैठते हैं तो सामने से क्या देखते हैं कि एक दुल्हन के जोड़े में सजी हुई एक खूबसूरत लड़की आ रही है जिसके हाथ में लड्डुओं का थाल है और उसके पीछे उसकी कुछ सहेलियां भी हैं जो ढोल बजाती हुई आ रही हैं बड़ी खुशी से। अब वो अपने मंदिर में ना आगे उस लड़की को भेज देती हैं लड्डुओं का थाल दे के कि तुम अंदर चली जाओ, और सहेलियां बाहर रुक जाती हैं। अब बाबा जी ये माजरा देख रहे हैं। लड़की अब भगवान के आगे लड्डुओं का थाल रख के क्या कहती है
کہ भगवान आज मेरा ना रिश्ता पक्का हो गया। और ये मिठाई जो है मेरे ससुराल वाले लेके आए हैं, मैं अपने भगवान के आगे भोग चढ़ाने आई हूँ, वो जो कहते हैं हिंदू, तो ये कबूल कीजिए। अब भगवान था कैसे खा सकता था, इनको भी पता है, हिंदुओं को भी पता है हर बात का, लेकिन फिर भी करते हैं दिखावे के लिए। अब उसे पता था भगवान ने कुछ खाना तो है नहीं है, 2 बार बोलती है, तीसरी बार बोलकर अब लड्डुओं का थाल उठाने लगती है, जाने लगती है, उसे पता है तो अब हो गया जो करना था। लेकिन बाबा जी हमारे ख्वाजा साहब अपने मुंह से क्या फरमाते हैं, पंजाबी में कहते हैं कि मिट्टी दिया पुतलिया तेनू असर नहीं हुंदा कि कुड़ी तेनू कदों दी कहन दे ये लड्डू खा, यानी कि लड्डू खाओ। अब वो बुत था कि ख्वाजा साहब से मुंह से निकली हुई बात कैसे टल सकती थी। ख्वाजा साहब के मुंह से निकली और भगवान सारे लड्डू खा गया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, कैसी करामात है ख्वाजा साहब की। अब लड़की के रंग उड़ गए, होश उड़ गए कि ये क्या, खाली थाल लेके बाहर आती है, सहेलियां पूछती हैं लड्डू किधर है, वो कहती है भगवान खा गया। लड़कियां कह रही हैं तुम झूठ बोल रही हो, कहती नहीं मैं सच बोल रही हूँ, सच में भगवान खा गया। लड़कियां अब यकीन नहीं करती, तो जब लड़कियां यकीन नहीं करती ना तो वो उसे घर ले जाती हैं, उसे कहती हैं कि चलो तुम घर जाओ, अब तुम्हारा घर चलो, तुम्हारा वहां पर जाकर सबके सामने इसका इलाज होगा। जब वो सबके सामने जाके पूछते हैं, सारे पूछते हैं उससे कि भाई लड्डू किधर है, तो वो लड़की यही कहती है कि लड्डू जो है भगवान खा गया, भगवान खा गया। तो वो कहते हैं कि भगवान कैसे खा सकता है, आज तक ऐसा नहीं हुआ, भगवान ने लड्डू कैसे खा लिए। वो कहती है मैं सच बोल रही हूँ। सब कुछ अंदर से शक करने लग जाते हैं, लड़की झूठी है, वो जानते थे ना भगवान लड्डू नहीं खा सकता। अब उसके रिश्ते की बात थी तो सारे जो ससुराल वाले कुछ लोग अंदर से कहने लगे भी लड़की तो अब से झूठ बोलने लग गई, बाद में क्या करेगी, हमने ये रिश्ता नहीं करना। अब लड़की रोने लग जाती है। अंदर से कोई बुजुर्ग कहता है भाई एक बार फिर आजमा लेते हैं, अगर लड़की बोल रही है तो हो सकता है कि उसकी बात में कोई थोड़ी सी सच्चाई हो। तो अब लड्डुओं का थाल फिर भरो, तो फिर जाके देख लेते हैं क्या भगवान इस बार भी लड्डू खाता है लड़की के हाथ से। लड़की कहती है ठीक है। अब 5 लोग जो थे वो ससुराल वालों की तरफ से और 5 लोग मायके वालों की तरफ से साथ हो लेते हैं। वो 10 लोग जब आते हैं तो लड़की फिर अंदर आके लड्डुओं का थाल, अब 10 लोग भी साथ आ जाते हैं अंदर, भगवान के आगे रखती है और कहती है कि भगवान जी लड्डू खाओ। अब भगवान कैसे लड्डू खा सकता है, नहीं खाता। फिर कहती है भगवान लड्डू खा, नहीं खाता। तीसरी बार कहती है भगवान लड्डू खा, नहीं खाता। चौथी बार बेचारी जाके ना अपना सर का दुपट्टा उतार के ख्वाजा साहब के कदमों में रख के रोने लग जाती है और कहती मेरी इज्जत का सवाल है, पहले भी आपके कहने पर इस बुत ने लड्डू खाए थे और अब भी आपके कहने पर इस बुत ने लड्डू खाने, एक बार इसे कहिए कि लड्डू खाए, मेरी इज्जत का सवाल है। उसके बाद जिसका कलमा आप पढ़ाएंगे मैं पढ़कर आपके दीन में शामिल हो जाऊंगी। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। भगवान ख्वाजा साहब ने फिर कह दिया भगवान को कि लड्डू खा। वो सारे के सारे लड्डू खा गया। जब वो सारे के सारे लड्डू खा गया तो वो 10 के 10 ख्वाजा साहब के कदमों में गिरे और कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ये हैं वो हस्तियां जिनका जिक्र मैं कर रही हूँ, जिनको ज़हरा पाक के वसीले से मिली वलायत। अभी आगे भी है, बताती हूँ। अब उस इलाके में ख्वाजा साहब बस रहे थे तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा लोग आते और आपसे कलमा पढ़ के मुसलमान होने लग गए, आपकी करामात जो ज़ाहिर हो गई थी। अब वहाँ पर उस इलाके में हिंदू बादशाह की हुकूमत, पहले पहले बादशाहों की हुकूमत हुआ करती थी हर इलाके में, हिंदू बादशाह की हुकूमत थी। अब हिंदू को जब पता चला कि यहाँ पर कोई बाबा है और मुसलमान किए जा रहा है लोगों को, हिंदू खत्म हो जाएंगे इस तरह, तो उसने ना बादशाह ने किसी को पूछा कि वो बाबा का कमजोरी क्या है, यानी वो एक जगह से दूसरी जगह कैसे जाता है। तो लोगों ने कहा भाई उसे पानी की जरूरत पड़ती है, 5 वक्त की नमाज के लिए उसे पानी की जरूरत पड़ती है, जहां उसे पानी मैसर ना हो वहां से चला जाता है। सुभान अल्लाह। तो अब वो हिंदू बादशाह कहता है कि हमारे इलाके में सिर्फ एक ही कुआं है और उस कुएं पर अपने पहरेदार बिठा देता है, अपने पहरेदारों को वहां पर बिठा देता और कहता है कि भाई इस बाबे को इस कुएं से पानी नहीं लेने देना, ठीक है। अब पहरेदार उस कुएं पर बैठ जाते हैं डेरा जमा कर और कहते हैं कि भाई बाबे जी को पानी नहीं देना। बाबा जी अब असर की नमाज का वक्त हुआ है और नमाज पढ़ने के लिए लोटा लिया और जा रहे हैं पानी के लिए लेने के लिए।
تو جو پانی لینے کے لیے جا رہے ہیں تو آگے پہرے دار بیٹھے ہیں. انہوں نے کہا کہ بابا جی ہم آپ کو پانی نہیں دیں گے. جب انہوں نے کہا کہ ہم پانی نہیں دیں گے تو بابا جی واپس آ گئے. واپس آ کر دل میں کیا سوچتے ہیں کہ نماز پڑھنی ہے, نماز کا وقت جا رہا ہے, تو اب کیا کیا جائے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ پانی نہ ہو تو تیمم کر لو, یعنی مٹی سے وضو کر لو. لیکن فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ پانی نہ ہو تب مٹی سے تیمم کرنا, لیکن یہاں پہ پانی موجود ہے. اب اس پانی کو کیسے لینا ہے وہ تجھ پر ہے خواجہ, کہ تو اس پانی کو کیسے حاصل کرتا ہے. خواجہ صاحب کو پتا تھا کہ اب یہ اپنے بھگوان کی بات تو موڑیں گے نہیں. خواجہ جب جاتے ہیں اور اپنا چپل اتارتے ہیں اور اس بھگوان کو 2-3 لگا کے اپنے پانی والا برتن پکڑاتے ہیں اور کہتے ہیں چل پانی لے کے آ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اب وہ بھگوان جو ہے وہ آگے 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 چلتا ہے اور خواجہ صاحب پیچھے پیچھے. جب وہاں پہ جاتا ہے بھگوان تو لوگ دیکھ کے, وہ جو کھڑے تھے اس کے سپاہی حیران ہو جاتے اور پیچھے پیچھے ہٹ جاتے, بھائی بھگوان خود پانی لینے آیا. اب خواجہ صاحب برتن پکڑتے ہیں اور پانی ایسے کنویں سے ڈالتے ہیں کہ سارے کنویں کو پھونک مارتے ہیں اور سارے کنویں کا پانی اسی برتن میں ڈال لیتے ہیں اور وہاں سے چلے جاتے ہیں. اب کچھ پانی کا وضو کرتے ہیں اور باقی بچا ہوا پانی اپنے پاس رکھ لیتے ہیں. اب لوگوں میں تھر تھری بڑھ گئی کہ پانی پیاسے لوگ ہر طرف یہی سوچ رہے ہیں کہ پانی کہاں سے ملے, پانی کہاں سے ملے. ایک ہی کنواں تھا. سارے بادشاہ کے پاس آئے, یہاں تک کہ لوگ وہاں سے کوچ کرنا شروع کر دیا, جانے لگ گئے. بادشاہ نے کہا اس طرح تو میرا علاقہ ختم ہو جائے گا. بادشاہ نے کہا کہ بابا کیسے مانے گا. کسی نے کہا کہ بابا کے پاس پیاسے بچوں کو بھیجو, بابا بڑی جلدی ترس کھائے گا. ایسا ہی ہوا. چھوٹے چھوٹے پیاسے بچوں کو بھیجا گیا کہ بابا جی ہمیں پانی دے دیں, ہم پانی کی وجہ سے پیاسے ہیں. بابا جی ان کی بات کیسے ٹال سکتے تھے. بابا جی نے اپنا وہ برتن پانی والا جو اٹھایا اور آ کے کنویں میں پلٹ دیا اور سبحان اللہ کنواں جو ہے اوپر تک کنارے تک پھر پانی سے بھر گیا. یہ ہے ان کی فضیلت. یہ ایسی ہستیاں, ایسی ان کی کرامات ہیں. ان کو ملا تھا حضرت فاطمہ الزہرا کے وسیلے سے. یہ وہ ہستیاں. یہ تھے خواجہ صاحب, خواجہ معین الدین چشتی کا تو آپ کو بتا دیا. اگلے میرے پیارے میں جو جن ہستی کا ذکر تھا وہ تھا پاک پتن کا کوئی راجہ. اب پاک پتن کا جو راجہ ہے آپ سب اسے جانتے ہی ہوں گے. بہت پیاری ہستی ہیں ماشاءاللہ سے, بابا فرید شکر گنج. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے شکر کی بارش یہ ہستی وہ ہیں کہ جنہوں نے شکر کی بارش برسائی تھی اپنے علاقے میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. شکر کی وجہ سے انہوں نے بچپن میں نماز ان کی والدہ انہیں پڑھایا کرتی تھی. ان کی جائنماز کے نیچے شکر کی پڑیا رکھتی تھی اور پھر کہتی تھی کہ اللہ تعالیٰ شکر دیتا ہے جو نماز پڑھتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ وہ ہستی ہیں. ان کا اب آپ کو ایک اتنا پیارا واقعہ سناتی ہوں. ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ یہ بھی ایک جگہ پر موجود ہوتے ہیں, وہاں پر کنواں ہوتا ہے چھوٹا سا, وضو کے لیے رکے ہوتے ہیں. تو کیا دیکھتے ہیں کہ مدرسے کے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے نا وہ چھوٹے چھوٹے گھڑے اٹھا کے نا تو وہاں سے گزر رہے ہیں. اب بابا جی پوچھتے ہیں بچوں کو کہ کہاں جا رہے ہو. تو بچے کہتے ہیں کہ بابا جی ہم پانی لینے جا رہے ہیں. تو بابا جی کہتے ہیں کہ میرے کول بھی مطلب اتنے بھی کنواں ہے, اتھوں پانی لے جاؤ. بچے کہتے ہیں نہیں بابا جی یہاں سے پانی نہیں لینا. ہمارے استاد کہتے ہیں یہاں پہ پانی کڑوا ہے, آگے والے کنویں سے جو آگے والا کنواں ہے وہاں پہ پانی میٹھا ہے. بابا جی کہتے ہیں کہ پانی بھرنا تمہارا کام ہے, میٹھا کرنا میرا کام. اب وہ بچے جو ہیں پانی بھرتے ہیں اور بابا جی سورت فاتحہ پڑھ کے پھونک مارتے ہیں اور پانی میٹھا ہو جاتا ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بچے پانی لے کے چلے جاتے ہیں. اب استاد کہتے ہیں بچوں سے کہ پہلے تو شام کو جاتے تھے اور صبح کو جاتے تھے اور شام کو لوٹ کے آتے تھے. اتنی دیر لگاتے تھے, اتنا دور لے کے دور سے پانی لے کے آتے. آج ابھی گئے اور ابھی واپس آ گئے, کہاں سے پانی لے آئے اور پانی بھی میٹھا. بچے کہتے ہیں کہ ہم نزدیک والے کنویں سے لے کے آئے ہیں. تو استاد پوچھتے ہیں وہاں پر پانی تو کڑوا تھا. بچے کہتے ہیں بابا جی ایک وہاں پر بیٹھے تھے, انہوں نے سورۃ اخلاص پڑھ کر پھونکا اور پانی میٹھا ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. استاد کہتے ہیں اگر ایسی بات ہے تو پھر تو ہمارے جامعہ کے اندر بھی ایک کنواں ہے, وہاں پر بھی پانی کڑوا ہے. سورۃ فاتحہ اخلاص جو سورۃ فاتحہ ہمیں بھی آتی ہے, کیوں نہ ہم بھی پڑھ کے پانی میٹھا کر لیتے ہیں.
اب استاد پانی نکالتے ہیں، اس میں سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، پھونکتے ہیں، پانی پھر بھی کڑوا. ایک استاد، دوسرا استاد، تیسرا استاد، سارے پھر بچوں کو کہتے ہیں، پھر بچے بھی سارے، لیکن پانی پھر بھی کڑوا. اب کہتے ہیں استاد بچوں کو کہ ہمیں لے کے چلو اس بابے کے پاس. کون سا بابا جی ہیں؟ بچے کہتے ہیں ٹھیک ہے استاد. استادوں کو لے کے جاتے ہیں اور بابا جی کے پاس جا کے نا صرف اتنا کہتے ہیں کہ بابا جی سورۃ فاتحہ تو ہم نے بھی پڑھی تھی لیکن پانی میٹھا نہیں ہوا. اب پیچھے سے آواز آتی ہے کہ زبان تو فرید والی لے آؤ. سبحان اللہ. کہتے ہیں بابا جی یہ کیسے ممکن ہے، کیسے کیا آپ نے؟ بابا جی کہتے ہیں کہ یہ زہرا کے نوکروں کی برکت ہے. زہرا کے نوکر بن جاتے ہیں نا، یہ ان کی فضیلتیں ہیں، یہ ان کے عمل ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ان کی کرنی ہے. سمجھ آئی؟ یہ ہے پاک پتن کے راجا کی فضیلت. یہ وہ ہستی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالی ہمیں ان تمام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان تمام کے وسیلے سے ہماری بخشش فرمائے. اب اس کلام کا جو اگلا اور آخری اور تیسرا پیرا ہے وہ میں آپ کو سناتی ہوں انشاءاللہ عز و جل. پھر اس پیرے کو سنانے کے بعد اس کے اختتام کی طرف اور اس کی تفصیل بھی سنا دوں گی. او تارے انوی سون نی دین دے فجر بھی جلدی ہون نی دین دے. او تارے انوی سون نی دین دے فجر بھی جلدی ہون نی دین دے. کر دین یار کمال نے نوکر زہرا دے جی نوکر زہرا دے. اور رہندے مرن تو بعد وی نال نے نوکر زہرا دے جی نوکر زہرا دے. سبحان اللہ. جس طرح کہ میں نے کہا کہ او تاریاں نوں وی سون نہیں دیندے فجر بھی جلدی ہون نہیں دیندے. کس طرح وہ تاروں کو روک سکتے ہیں اور کس طرح وہ فجر نہیں ہونے دے سکتے؟ آئیے آج آپ کو بتاتی ایک بہت پیارا واقعہ. حضرت بو علی قلندر، میں نے اپنی ایک پچھلی پتہ نہیں کس دن ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی، اس کے اندر میں نے آپ کو بتایا ہوگا کہ بو علی قلندر کون تھے. یعنی اللہ تعالیٰ کا ایک ہی شیر ہے اور وہ شیر خدا جو ہے وہ ہے حضرت علی المرتضیٰ. ٹھیک ہے. اب اللہ تعالیٰ کے کیسے بندے تھے، ولی تھے جو اللہ تعالیٰ کی عبادت بہت زیادہ دل سے کیا کرتے تھے اور ان کی خواہش تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی شیر خدا کا لقب دے. لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں فرمایا کہ میں تمہیں شیر خدا نہیں بلکہ شیر اللہ کا ایک ہی ہے اور وہ علی ہے، لیکن تمہارا نام بو علی سینہ ڈالتا ہوں اس لیے کہ تمہارے سینے سے علی کی بو یعنی علی کی خوشبو ضرور آیا کرے گی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اس لیے اس کے بعد ان کا نام بو علی سینہ پڑا. یہ بہت بڑے ولی تھے. اب یہ بھی اسی طرح پانی کی تلاش میں ایک دریا کے کنارے میں ڈیرا لگا کے بیٹھ گئے. اس دریا کے کنارے پر وضو کرتے، دریا سے پانی لے کر وہاں پر ہی نماز ادا کرتے. ایک چھوٹی سی جھونپڑی میں رہتے تھے. اب اچانک ایک لڑکا وہاں پر جو ہے نا بکریاں چراتے ہوئے گزر رہا ہوتا ہے. جب بکریاں چرا رہا ہوتا ہے نا تو وہ بہت ہی پیاری قرات کے ساتھ قرآن پڑھ رہا ہوتا ہے. سبحان اللہ. بہت ہی پیاری اور سریلی قرات کے ساتھ نا اونچی آواز میں، جیسے اکثر بندوں کا معمول ہوتا ہے کوئی کام کرتے وقت یا مطلب اکیلے بڑبڑاتے رہتے ہیں، کچھ نعت خوانی کرتے رہتے ہیں اور کچھ گانے بولتے رہتے ہیں. اس طرح وہ لڑکا جو تھا اس کا معمول تھا کہ جب بکریاں چرانے کے لیے آتا تو اکیلا ہوتا تھا تو وہاں پر قرآن پاک کی تلاوت کرتا. سبحان اللہ. اکیلے میں قرآن کی آیتیں پڑھتا. اب یہ قرآن کی آیتیں پڑھ رہا ہے اور اس کی قرات کی آواز جو ہے نا بو علی سینہ کے کان میں پڑی تو بڑی جلدی سے نہ متوجہ ہوئے، چاروں طرف دیکھنے لگے بھئی یہ آواز اب کہاں سے آ رہی ہے، کون بندہ قرآن پڑھ رہا ہے. اتنی پیاری آواز، اتنی سریلی قرات، کتنی پیاری آواز. اب اس لڑکے کو بلاتے ہیں کہ ادھر آؤ. وہ لڑکا آتا ہے، پوچھتا ہے کہ جی حضور. اب بابا جی کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی تلاوت تم کر رہے ہو؟ اس لڑکے نے کہا کہ جی ہاں.
बाबा जी कहते हैं कि तुम्हारी माशाल्लाह बड़ी प्यारी किरात है, इतनी प्यारी किरात तो मेरी भी नहीं है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और इतनी प्यारी तुम्हारी आवाज़ है, क्या मेरी एक बात मानोगे? वो लड़का कहता है कि जी हुक्म कीजिए, आप अल्लाह ताला के वली हैं, मैं तो एक आम सा बंदा हूँ, चरवाहा हूँ, बकरियां चराने आया हूँ, आप हुक्म कीजिए। बाबा जी कहते हैं कि मेरी ख्वाहिश है कि तुम ना हर रोज़ बिल्कुल इसी वक्त, सुबह के वक्त मुझे आकर कुरान सुना जाया करना। सुभान अल्लाह। ये आयतें तुम कुरान पाक की मुझे सुना जाया करना, मुझे बहुत सुकून मिला है तुम्हारी आवाज़ सुन के। लड़का कहता है कि जी बिल्कुल, आपके इस हुक्म की ज़रूर तामील करूँगा। हर रोज़ अब सुबह के वक्त जब वो बकरियां चराने के लिए आता तो बाबा जी के पास बैठ के उन्हें कुरान सुनाया करता। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी तरह ना एक दिन मामूल में वो बकरियां चराते चराते ना दरिया के दूसरे किनारे के तरफ चला जाता है। अब वहां पर अल्लाह ताला के एक और बरगजींदा और नेक बंदे जो हैं डेरा लगा के बैठे थे, इबादत कर रहे थे अल्लाह ताला की। अब उनके कान में जब इस लड़के की आवाज पड़ी तो वो भी बड़ी जल्दी मतवज्जा हुए। उन्होंने इस लड़के को बुलाया और पूछा कि कुरान पाक की तिलावत तुम कर रहे थे? इस लड़के ने कहा जी मैं कर रहा था। बाबा जी ने कहा कि तुम्हारी माशाल्लाह किरात बहुत प्यारी है, बहुत अच्छी किरात है तुम्हारी, अल्लाह ताला तुम्हें और इससे भी ज्यादा प्यारी आवाज अता फरमाए। क्या मेरी एक बात मानोगे? उस लड़के ने कहा कि जी हुक्म कीजिए, आप अल्लाह के नेक बंदे हैं। उस बाबा जी ने भी कह दिया कि तुम ना हर रोज इसी वक्त शाम को सूरज तलू जब हो जाता है और गरूब होता है तो उस वक्त आके ना तुम मुझे ये कुरान सुना जाया करो। सुभान अल्लाह, मुझे बहुत सुकून मिला है तुम्हारी आवाज़ सुन के। वो लड़का कहता है कि जी बिल्कुल, आपके हुक्म की तामील करूँगा इंशाअल्लाह। अब मामूल के मुताबिक हर रोज़ सुबह के वक़्त वबू अली कलंदर वो अली सीना के पास जाता, कुरान पाक की तिलावत सुनाता। फिर शाम के वक़्त दूसरे वली अल्लाह के पास जाता और कुरान पाक की तिलावत सुनाता। इसी तरह हर रोज़ मामूल चलता जा रहा था। एक दिन क्या हो जाता है कि भाई सुबह वाले थे ना, उनको वो अली कलंदर को कुरान सुनाते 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 इतनी देर हो जाती है कि सारा दिन गुजर जाता है और वो अली कलंदर जाने की इजाज़त ही नहीं देते। अचानक लड़के की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो कहता है कि बाबा जी गुस्ताखी माफ, लेकिन मैंने किसी और से भी वादा किया था कि शाम के वक्त उन्हें जाकर कुरान पाक सुनाऊंगा। अगर वहां पर ना पहुंच सका तो उनका दिल दुखेगा और वो नाराज हो जाएंगे। बाबा जी कहते हैं कि ठीक है पुत्र जा, रब रखा। जब वो जाता है बच्चा तो अब जब दूसरे वली अल्लाह के पास पहुंचता है तो अब वो वली अल्लाह जो है ना गुस्से में जलाल में आ जाते हैं कि मुझे इतना इंतजार करवाया। वो कहते हैं कि मैं कब से तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ और तुम इतनी लेट और इतनी देर से पहुंचे हो मेरे पास। नाराज हो जाते हैं, जलाल में आके उसे बद्दुआ दे देते हैं। वली के मुंह से निकली हुई बद्दुआ मोड़ी नहीं जाती। अब उसके मुंह से निकलता है, उनके मुंह से निकल जाता है कि जा तू दिन का सूरज नहीं देखेगा, यानी कल सुबह का तू सूरज नहीं देखेगा। अब ये कोई छोटी बदवा नहीं है, ये बदवा उसे दी गई कि अब तू कल सुबह तक जिंदा ही नहीं रहेगा, यानी कल सुबह का तू सूरज ही नहीं देखेगा। अब लड़का जोरों कतार से रोने लगा, रोता दौड़ता हुआ वापस उन्हीं के पास आता है जिनके पास उसे देर हो गई, बुआ अली कलंदर के पास रोता है। तो वो पूछते हैं, बाबा जी पूछते हैं कि क्या माजरा लड़के? तो वो लड़का कहता है कि उन्होंने मुझे कहा है कि तू कल का सूरज नहीं देखेगा। अब बताइए कि मैं क्या करूं? अब बाबा जी मुस्कुरा कर क्या कहते हैं, चुप कर पुत्र, अगर उन्होंने कहा है, अगर उन्होंने कहा। अस्सलाम वालेकुम। सॉरी, वो मेरी हमारे घर की लाइट चली गई थी तो मैं अपने इस मौजू को छोड़ना नहीं चाहती थी, इसलिए दोबारा यहीं से अपने मौजू को शुरू करती हूँ। तो कहाँ पर थी मैं कि जब उन्होंने कहा कि उस बच्चे से कहा कि तू कल का सूरज नहीं देखेगा। अब ये बात सुन के वो लड़का तो रोने लग गया कि मेरी तो ज़िंदगी ख़त्म। लेकिन जब बुआ अली कलंदर ने क्या फरमाया कि चुप कर पुत्र, अगर उन्होंने कह दिया है, अगर रब ने उनकी नहीं मोड़नी तो हमने तारों को ही सोने नहीं देना और फजर को होने नहीं देना।
سبحان اللہ. کیسا پیرا تھا؟ اتارے نو بھی سون نی دے دے فجر بھی جلدی ہون نی دے دے. ماشاء اللہ. انہوں نے کہا کہ ہم نے اس رات کو ہی ختم نہیں ہونے دینا. جب انہوں نے ایسا کہا تو وہ لڑکا خوش ہو گیا اور پوچھا کہ بابا جی ایسے اتنی بڑی بات کس بنا پہ آپ کہہ رہے ہیں؟ تو بابا جی کیا کہتے ہیں کہ پتر تو جانتا نہیں زہرا کے نوکروں کو؟ یہ ہیں وہ ہستیاں جن کو زہرا پاک کے وسیلے سے عطا کیا گیا. تو آج کا میرا کلام یہی تھا اور اختتام ہوا. بہت شکریہ میری اس ویڈیو کو سننے کے لیے، اور ویڈیو کو لائک اور کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کس طرح کا میرا آج کا جو موضوع تھا. مجھے بہت خوشی ہوگی اگر آپ لوگ مجھے کمنٹس کر کے بتائیں گے اور ویڈیو کو لائک کریں گے اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا. آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید جس طرح یوٹیوب پر کوئی بھی اٹھ کے ایسے ہی ایرا گیرا چینل بنا لیتا ہے، میں نے بھی ایسے ہی بنا لیا ہے چینل. نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے. ماشاءاللہ سے میں کتابیں پڑھ کر سب سے پہلے میں نے قرآن پاک کی تجوید پڑھی ہے. قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے، صحیح پڑھنے کے لیے اس کی تجوید پڑھنی لازمی ہے، اور قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے اس کا ترجمہ تفسیر پڑھنی ضروری ہے. پہلے تجوید پھر ترجمہ تفسیر، یہ دونوں چیزیں میں کر چکی ہوں انشاءاللہ عز و جل. اس کے بعد اپنی زندگی کے تمام مسائل مسئلوں کو سمجھنے کے لیے، یہاں تک کہ شریعت کو، ہمارے اسلام کی شریعت کو سمجھنے کے لیے ہمیں ان کتابوں کا پڑھنا بہت ضروری ہے جو عالمہ فاضلہ کی کورسز میں کتابیں ہیں. ٹھیک ہے، اور الحمدللہ 6واں سال ہے مجھے ان کورسوں میں، اور میرا لاسٹ ایئر ہے انشاءاللہ عز و جل. فرصت ملی تو میں آپ کو کسی ویڈیو میں انشاءاللہ اپنی سنتیں بھی دکھا دوں گی، اور میں ہمیشہ آپ کو پڑھی لکھی بات ہی بتاؤں گی. کبھی بھی میں آپ کو یہاں سے سنی وہاں سے اٹھائی یہاں پہ رکھی ایسی کوئی بات نہیں دوں گی، کیونکہ میں خود اس بات پر یقین نہیں کرتی کہ جو لوگ سنی سنائی بات کر دیتے ہیں آگے اور وہ خود اس بات کو کی حقیقت نہیں جانتے. وہ نہیں جانتے کہ اس بات میں سچائی کتنی ہے اور اس بات میں مرچ مسالہ یعنی کتنا لگا ہوا ہے. سمجھ رہے ہوں گے آپ کہ جب ایک بات کسی سے سنی ہے آگے وہ دوسرے نے کہیں اور کیا تو اس نے اس کے ساتھ مرچ مسالہ لگا دیا. جب وہ بات تیسرے بندے کے تک پہنچی ہے تو اس نے اس کے ساتھ اور مرچ مسالہ. اب یہ بات کا رخ بدل جاتا ہے. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. ہمیشہ جو ہے لکھی ہوئی بات کو دیکھ کر، اسے پڑھ کر اس کی تفسیر دیکھیں، اس کی تسلی کریں، مہر لگائیں اس کے اوپر یہ بالکل 100% یہ بات سچ ہے، پھر اس بات کو آگے رکھیں. ایسے ہی کسی بات کو لوگوں کے سامنے نہیں رکھ دینا چاہیے. اور میں انشاءاللہ عز و جل پوری کوشش کروں گی کہ آپ تک جو بھی اپنا پیغام پہنچاؤں، یا تو وہ قرآن سے ہو یا پھر حدیث سے ہو یا تفسیر سے ہو یا میری عالمہ کی کتابوں سے ہو انشاءاللہ عز و جل. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو تو مسلمان ہیں وہ میرے ہر پیغام کو سنتے ہی سمجھ جاتے ہوں گے کہ میں بات کہاں سے کر رہی ہوں اور کس حوالے سے کر رہی ہوں اور کس مسلک کے ساتھ تعلق ہے میرا اور کس مسلک سے کر رہی ہوں. لوگوں کے ذہن میں یہ بھی آتا ہوگا کہ اس کا مذہب کیا ہے، اس چینل کا یا ان کا مسلک کیا ہے. تو میں نے اپنی اکثر ویڈیو میں اپنا مسلک بھی بیان کر دیا ہے، اور میرا مذہب بھی اسلام ہی ہے. آپ سب جانتے ہیں کیونکہ سارے مسلمانوں کا مذہب اسلام ہے، اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں سب سے بہترین جو مذہب ہے وہ اسلام ہے، اور سب سے بہترین جو نبی ہیں وہ ہمارے نبی ہیں، اور سب سے بہترین جو امت ہے وہ آخری نبی کی امت ہے، یعنی ہم گناہگار بندے. سبحان اللہ سبحان اللہ. اگر نبوت کا سلسلہ ختم کیا گیا ہے میرے آقا صلوات والسلام پر، تو اس کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ آقا صلوات والسلام کے بعد ہمارا فرض بنتا ہے کہ آقا صلوات والسلام کے پیغام کو ہم دوسرے لوگوں تک پہنچائیں. یعنی آقا صلوات والسلام کا چھوڑا ہوا جو مقصد ہے، ویسے تو میرے آقا نے اپنا مقصد پورا یعنی کمپلیٹ کر لیا ہے، لیکن ہمارا اب مقصد یہ ہے کہ میرے آقا کے منہ سے نکلی ہوئی ہر فرمان، ہر بات، ہر حدیث، میرے آقا نے کی ہوئی ہر سنت، ہر طریقہ جو میرے آقا کا ہے
وہ ہم لوگوں تک پہنچائیں. یہ ہمارا حق بنتا ہے، یعنی آقا کی گناہگار امت کا بھی یہ حق ہے کہ لوگوں تک اب وہ تبلیغ کریں اور لوگوں کو مسلمان کریں. جو اپنے دین سے نکلتے جا رہے ہیں ان کو اپنے دین میں دوبارہ واپس بلائیں. جو اپنے مسلک سے دستر بردار ہو گئے ہیں ان کو اپنے مسلک میں دوبارہ لائیں. یہ ہمارا فرض بنتا ہے انشاءاللہ عز و جل. اور ہم اس تبلیغ کو تا زندگی، تا قیامت تو نہیں کہہ سکتے کہ پتہ نہیں ہماری زندگی کہاں تک ہے، کب تک ہے، پتہ نہیں اب اگلا قدم ہم سے اٹھایا جانا بھی ہے یا نہیں، کیونکہ موت برحق ہے، اس کا وقت مقرر ہے، اس کی جگہ بھی مقرر ہے. کوئی بندہ بھی یہ وقت ٹال نہیں سکتا، کوئی بندہ بھی اس وقت سے کبھی بھی انکار نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ برحق ہے اور ایسا ہو کر ہی رہنا ہے. تو ہمیں نہیں پتا کہ ہماری زندگی کب تک ہے اور کہاں تک ہے، لیکن میں انشاءاللہ عز و جل پوری کوشش کروں گی کہ جتنی بھی میری زندگی ہے، میں اپنی زندگی میں جتنا میں نے خود علم حاصل کیا ہے اپنے اس علم کا کچھ حصہ بکھیر سکوں، اپنے مسلمان ساتھیوں، اپنی مسلمان بہنوں بھائیوں کو اپنے اس علم کا کچھ حصہ دے سکوں. کیونکہ علم ایک واحد دولت ہے جو خرچ کرنے سے کم نہیں ہوتی بلکہ بڑھتی ہے. اور علم ایک ایسا خزانہ ہے جسے کوئی چور یا ڈاکو چوری نہیں کر سکتا. آج کل کے لوگ دنیاوی دولت کی طرف بھاگتے ہیں، میں آپ کو کہتی ہوں کہ آپ علم حاصل کریں. یہ بہت بڑا خزانہ ہے اور یہ واحد خزانہ ہے جسے آپ سنبھال کر نہ بھی رکھیں، اس کی حفاظت نہ بھی کریں، لیکن اسے کوئی چوری نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے، تو زیادہ سے زیادہ علم حاصل کرنے کی کوشش کیا کریں. یہ نہ سوچا کریں کہ ہمیں یہ بات پتہ ہے. ہو سکتا ہے میری کسی ویڈیو میں اگر آپ کو کوئی بات، وہ حدیث آپ کو پتہ ہو جو میں بتا رہی ہوں، ہو سکتا ہے کسی اور کو وہ حدیث نہ پتہ اور آپ اسے دوبارہ سن کر آپ کے ذہن میں رینیو ہو جاتی ہے اور آپ کسی اور کو بتا دیں تو اس کا ثواب اور اس کا عمل، آپ کو بھی اس کا ثواب پہنچے گا، مجھے بھی اور بتانے والے کو بھی انشاءاللہ. اور کسی کے ذہن میں یہ بات بھی آ رہی ہوگی کہ جو میں نے آج مطلب ولیات کا ذکر کیا ہے، کیا ان ولیات کے مزار پر جانا جائز ہے؟ تو بے شک الحمدللہ ان ولیات کی اتنی برکتیں ہیں، اتنی فضیلتیں ہیں، اتنی پیاری ہستیاں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کی تاحیات زندگی میں تو ان کا ساتھ نہیں نصیب فرمایا، لیکن ان کے مرنے کے بعد دنیا سے صرف پردہ فرما گئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ اپنے کسی مرید کو یا ان کے مزار پر جانے والے کو کسی کو دیکھ نہیں رہے یا سن نہیں رہے، بلکہ اگر کوئی 7 میل دور بیٹھ کے بھی اپنے گھر میں ان سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے، دعا میں ان کا وسیلہ رکھ کر اپنے رب سے مانگتا ہے تو وہ ضرور پوری کرتے ہیں. اگر ان کے مزار پر جا کر ان کا وسیلہ ڈال کر اپنے رب سے کچھ مانگو تو وہ اپنے رب کو منا لیتے ہیں اور تمہیں وہ چیز ضرور دلواتے ہیں. مردوں کے لیے تو ویسے ہی جانا جائز ہے، خواتین کے لیے پردے میں جانا بہتر ہے، اور بہتر یہ ہے کہ وہ اپنے محرم کے ساتھ جائیں، پردے میں جائیں. جس طرح قبرستان جانے میں خاموشی کے ساتھ دبے پاؤں پردے میں اپنے کسی محرم کے ساتھ، بالکل اسی طرح مزاروں پر جانے کا بھی حکم یہی ہے. ٹھیک ہے، آج کل کے جو لوگ ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ مزاروں پہ جب ماشاءاللہ سے ان کا عرس ہوتا ہے تو وہ ڈھول ڈھمکے اور اتنا شور شرابے کے ساتھ ان کے مزاروں پر جاتے ہیں اور یہ نہیں سوچتے کہ وہ مزار پر جا کر ان کو اس بات سے راضی کر رہے ہیں یا ناراض کر رہے ہیں. اللہ کے جو یہ نیک بندے ہیں، ولی ہیں، یہ خاموشی کو پسند کرتے ہیں اور اس شور شرابے کو پسند نہیں کرتے. یہ اپنی مزاروں میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے میں مصروف ہوتے ہیں. میں نے ایک قصہ بہت پہلے سنا تھا، پتہ نہیں کسی بزرگ کے منہ سے سنا تھا، پتہ نہیں اب یہ بات سچ بھی ہے یا نہیں، لیکن بات اچھی تھی اس لیے میں آپ کو بتا دیتی ہوں. اس نے کہا تھا کہ میں نے ایک بزرگ سے کلام کیا تھا جو اس دنیا سے پردہ فرما چکے تھے. میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کو کیسا لگتا ہے جب یہ لوگ آپ کے مزار پر اس طرح ڈھول ڈمکا لے کے آتے ہیں، شور شرابے کے ساتھ چادریں چڑھانے کے لیے آتے ہیں، تو آپ کو کیسا لگتا ہے؟ تو وہ بابا جی کہتے ہیں کہ ہم تب اپنے مزار سے 70,000 قدم یعنی فاصلے پر، اتنے میل دور جا کر نا، جہاں پر ہمارے کانوں میں اس ڈھول کی آواز نہ پڑے، وہاں پر بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں پر جا کے اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اپنے مزاروں سے نکل جاتے ہیں. تو بابا جی کہتے ہیں کہ پھر میں نے کہا کہ پھر جو لوگ اتنے آتے ہیں آپ کے پاس آ کے سلام کرتے ہیں، آپ سے مانگتے ہیں، اتنی دعائیں اس دن مانگتے ہیں، تو کیا آپ لوگ پھر ان کی دعائیں نہیں قبول کرتے؟
تو بابا جی نے کہا کہ نہیں، اگر ہم اتنی دور جا کر بھی بیٹھ جاتے ہیں، اپنے مزاروں سے نکل جاتے ہیں، تو وہ صرف اس لیے کہ ہم اس شور شرابے سے بچ سکیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم ان کی دعائیں قبول نہیں کرتے، وہاں آنے والا ہر بندہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کون وہاں آیا اور کس نے کیا مانگا ہے، ہم اللہ تعالیٰ سے اسے ضرور دلواتے ہیں۔ سبحان اللہ، ایسے ہوتے ہیں یہ اللہ کے بندے، نیک بندے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔ موضوع کا اختتام ہوا۔